بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
खुतबे दी अज जुमला वसहा बबूरी दा तमा खुतबे दी अज जुमला वसहा बबूरी दा तमा खुतबे दी अज जुमला वसहा बबूरी दा तमा खुतबे दी अज जुमला वसहा काने शुदा दर कुए गाहे बने गाहे काने शुदा दर कुए
यही मेरे सफाए, मेरे मुंह पे खाक मर दे, मेरे मुंह पे खाक मर दे, है यही मेरी सफाई। मेरे मुंह पे खाक मर दे, है यही मेरी सफाई। मेरे मुंह पे खाक मर दे, है यही मेरी सफाई, है यही मेरी सफाई, है यही मेरी सफाई। है जहाँ की हर बुराई मेरे वास्ते भलाई, है जहाँ की हर बुराई मेरे वास्ते भलाई, है जहाँ की हर बुराई मेरे वास्ते भलाई। मुझे काम से गरज है, हो भला से जग हंसाए, मुझे काम से गरज है, वो भला से जग हंसाए, हो भला से जग हंसाए, हो भला से जग हंसाए,
शब दरी ख्यालम के शबे बखाब माए शब दरी ख्यालम के शबे बखाब आए शब दरी ख्यालम के शबे बखाब माए के शबे बखाब माए आके
पे मैं तअज्जुब करूं किसका किसका मातम करूं किसका मातम हाँ करूँ किसका किसका मातम मुझे सारा कारखाना नजर आ रहा है बरहम मुझे सारा कारखाना नजर आ रहा है बरहम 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 मुझे सारा कारखाना नजर आ रहा है ये अजब हवा चली है कि बदल गया है आलम ये अजब हवा चली है कि बदल गया है आलम के बदल गया है आलम के बदल गया है आलम ये अजब हवा चली है ये अजब हवा चली
सजदाए रियाई मरा खराब कर दे तो सजदाए रियाई मरा खराब कर दे तो सजदाए रियाई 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 तो सजदाए रियाई
कुछ है तमाम दाता का। ख्वाजा हिंदल वली से जा पूछो, ख्वाजा हिंदल वली से जा पूछो, जो के समझे मुकाम दाता का। जाए आफियत है तेरा, जाए आफियत है तेरा, आस्ताना गंज भर। आहे जाए आफियत
गौसे आजम वालिए अजमेर और गंज शकर गौसे आजम वालिए अजमेर और गंज शकर आहे अजमेर और गंज शकर आहे अजमेर और गंज शकर आहे अजमेर और गंज शकर गौसे आजम मीरा गौसे आजम वालिए अजमेर और गंज शकर मानते हैं आपको दुर्रे जगाना गंज मानते हैं आपको दुर्रे जगाना गंज मानते हैं आपको दुर्रे जगाना गंज तेरा रोजा है जियारत गाह खास आम के तेरा रोजा है जियारत गाह खास आम के तेरा रोजा तेरा रोजा है जियारत गाह खास आम के रोज़ो शब जिसकी फिजा है दिल बराना रोज़ो शब जिसकी फिजा है दिल बराना गंज रोज़ो शब जिसकी फिजा है दिल बराना गंज अस तो फैले हज़रत खैरुल निसाब रसूल अस तो फैले हज़रत खैरुल निसाब रसूल आहे खैरुल निसाब रसूल आहे खैरुल निसाब आहे बिनते रसूल खैरुल निसाब रसूल आहे खैरुल निसाब बिनते रसूल खैरुल निसाब है बिनते रसूल खैरुल निसाब है बिनते खैरुल निसाब बिनते रसूल अज़ तो फैले हज़रत खैरुल निसाब बिनते रसूल हो मुईनुल हक पे लुत्फ़े जावेदाना गंज मुईनुल हक पे लुत्फ़े जावेदाना गंज हो मुईनुल हक पे लुत्फ़े जावेदाना गंज हो मुईनुल हक पे लुत्फ़े जावेदाना गंज हज़रत खैरुल निसाब रसूल पहले हज़रत खैरुल निसाब रसूल आहे खैरुल निसाब रसूल आहे खैरुल निसाब आहे बिनते रसूल खैरुल निसाब आहे बिनते रसूल खैरुल निसाब आहे बिनते रसूल खैरुल निसाब बिनते रसूल अज़ तो पहले हज़रत खैरुल निसाब बिनते रसूल हो मुईनुल हक
أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلك من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक व सल्लिम सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून वसलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। और किसी संगी जो कलाम पाक पढ़िए जुबान नल आके हाथ ने इशारे नल सवाब आपने मिलक कर। आमीन अल्लाहुम्मा रब्बना आमीन। बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। दुआ सब बस्ते गठी होगी। ये सारे संगी आराम नल किताब